बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रमज़ान मुबारक का महीना शुरू हो चुका है और आज़ाद कश्मीर में चौधरी अनवारुल हक साहब की हुकूमत को कायम हुए 2 साल का अरसा हो चुका है। हर साल आज़ाद कश्मीर में रमज़ान मुबारक में कुछ ना कुछ गड़बड़ ज़रूर होती है, अदम एतमाद की तैयारियाँ होती हैं, लेकिन इस मरतबा आज़ाद कश्मीर में 2 साल का तवील अरसा गुजरने के बावजूद वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक पहले से ज़्यादा मजबूत दिखाई दे रहे हैं। उन्होंने मुजफ्फराबाद में मुफ्ती तकारीब से खिताब करते हुए इस अज़म का अदा किया कि आज़ाद कश्मीर में तरक्याती अमल किसी सूरत में भी आ, रुकेगा नहीं और ना सुस्त रवि का शिकार होगा। गो कि हमारे पास फंड्स की कमी है, लेकिन हम आज़ाद कश्मीर के अवाम को हर सूरत रिलीफ देंगे। जिस तरह 3 रुपये यूनिट बिजली दी है, 2000 रुपये फी मन आटा मुहैया किया है, इसी तरह आज़ाद कश्मीर में जो तरक्याती मनसूबे हैं उनको भी मुकम्मल किया जाएगा। किसी से ब्लैकमेल नहीं होगा और जब मेरा वक्त पूरा हुआ तो मैं घर चला जाऊंगा। जब तक मेरे पास कलम में अख्तियार है, मैं अपनी कुर्सी पर बैठा हूँ, दुनिया की कोई ताकत मुझे यहाँ से नहीं हिला सकती। अवाम के किसी भी हवाले से काम पर, अवाम के जो हकूक है इस पर किसी किस्म का कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करूँगा। आज हमारे साथ मौजूद होंगे, इस सिलसिले में गुफ्तगू करेंगे मुजफ्फराबाद से नो मुंतहिब, माशाअल्लाह नो मुंतहिब वाइस चेयरमैन जनाब सरदार जुल्फ़िकार अली, जिनकी अभी चंद दिन कबल उसको आप रस्म हिना कह लें या दावत वलीमा की तकरीब कह लें, उसका इनकाद मुजफ्फराबाद में किया गया, जिसके मेहमान में खुसूसी वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक साहब थे। आज हमारे साथ जुल्फ़िकार साहब से हम बात करेंगे। सरदार साहब, आपको कश्मीर एक्सपर्ट डिजिटल में खुश आमदीद कहते हैं। जी बहुत शुक्रिया जैद साहब। सरदार साहब, एक तो ताखीर की माजरत के 2 महीने बाद हम ये प्रोग्राम करने जा रहे हैं, तो एक तो आपको वाइस चेयरमैन प्रेस फाउंडेशन दोबारा बनने पर आपको मुबारकबाद पेश करते हैं। सरदार साहब, ये बताइएगा कि वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक साहब ने आज मुजफ्फराबाद पुलिस लाइन में पासिंग आउट परेड से खिताब करते हुए जो वहाँ पुलिस का जो डिपार्टमेंट है उनको 1 अरब रुपए से ज़्यादा फंड्स देने का ऐलान किया है। एक ऐसे वक्त में वज़ीर आज़म ने 1 अरब से ज़ायद का फंड देने का ऐलान किया है कि जब आज़ाद कश्मीर माली बुरान का भी शिकार है, तो आप क्या समझते हैं कि ये फंड्स कहाँ से प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो वादा किया वो मैनेज करके देंगे? जी बिल्कुल, आज बहुत बड़ा ऐलान किया है वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने। उन्होंने कहा कि पुलिस को तमाम जो उनके वसाइल है वो मुहैया करने के लिए अगले 5 साल के लिए 4 अरब की जरूरत है, लेकिन मैं इस वक्त में 1 अरब रुपए इनको देने का ऐलान करता हूँ। और उसमें उन्होंने कहा आप अपनी गाड़ियां खरीदें, अपना जो असला आपको जरूरत है वो खरीदें, आंसू गैस लेनी है वो लें, और उसके अलावा मकानियत की कमी अपनी जो है पूरी करें। और फिर इसमें दिलचस्प बात यह है कि उन्होंने कहा कि ये आप देखें कि ये मैं इस माली साल में मुहैया करना चाहता हूँ। आप वज़ीर दाखिला जो कर्नल वकार नूर है उनके साथ मिलकर ये प्लान करें कि आप इतना फंड खर्च कर लेंगे या क्या चीजें आपके लिए जरूरी है जिनके लिए ये मैं आपको फंड दूं। तो ये कोई जैद साहब बहुत बड़ी बात है कि आजाद कश्मीर में एक जनब हुकूमतें जो है उनका हमेशा से रोना होता था, और हमने वो वक्त भी देखा जब 1 से 10 तारीख तक किसी किस्म की कोई बिलिंग कोई वो नहीं हो सकती थी। एजी ऑफिस में कहा जाता था कि तनख्वाहें दी जा रही हैं और तनख्वाहों का फंड हमारे पास मौजूद नहीं है, स्टेट टैक्स मोड दे रहे हैं। और एक ऐसा वक्त भी हमने देखा जब बिजली 3 रुपए है और आपका आटा जो है वो 2000 रुपए मन पे आ चुका है, तो उसके बावजूद जो तनख्वाहें वो भी टाइम पे हो रही हैं, जो पेंशन है वो भी टाइम पे हो रही है, और उसके साथ 1 अरब रुपए उन्होंने उनको कहा कि जून तक मैं आपको दे भी देता हूँ। हाँ, एक बात उन्होंने कही है कि मेरे 22 माह के अरसे में कोई नई गाड़ी नहीं खरीदी गई, कोई नई चीजें जो है हमने नहीं खरीदी है, हमने बचत करने की कोशिश की है। और ये आवाम का वो पैसा जो अल्ले तल्लू पर उड़ाया जाता था वो हमने उड़ाना बंद किया, और उसकी बचत से मैं ये सारी चीजें जो है ये इस सारे अमल को जो है वो पूरा कर रहा हूँ। तो ये मेरा ख्याल है अगर ये बहुत बड़ी बात है। हाँ सरदार साहब, ये बताइएगा कि जो गुज़श्ता दिनों मुजफ्फराबाद में फूड टेस्टिंग लैब भी कायम की गई है, तो इससे एक आम आदमी को क्या फ़ायदा होगा? और जो आज़ाद कश्मीर में इसको जो ग्राम फरोश हैं जिनके बारे में हुकूमत वज़ीर आज़म ने भी कहा कि इनके साथ जो है ना सख्ती के साथ
جو ہے نا نمٹا جائے گا, کوئی رعایت نہیں برتی جائے گی. جو آزاد کشمیر میں انہوں نے نشاندہی بھی کی تھی کہ آزاد کشمیر میں کوئی 2 نمبر یا 3 نمبر مال سپلائی نہیں ہو رہا ہے, بلکہ 12 نمبر سے بھی زیادہ مال سپلائی ہو رہا ہے 2 نمبر. تو یہ اس حوالے سے ایک عام آدمی کو کیا فائدہ ہوگا, اور کیا حکومت نے جو اس کو دعوے کیے ہیں کہ آزاد کشمیر میں جو ذخیرہ اندوز ہیں اور جو 2 نمبر مال سپلائی کرتے ہیں ان کو کنٹرول کر پائے گی نا؟ ویسے بھی یہ جو فوڈ ٹیسٹنگ لیب ہے میرے خیال میں اس کو تو بہت پہلے قائم ہو جانا چاہیے تھا. اگر یہ آج سے 10-15 سال پہلے قائم ہوئی ہوتی تو ہمارے جو نوجوان جو ہیں, کم عمر جو بچے ہیں جو ہارٹ اٹیک سے جن کی ڈیتھ ہو رہی ہے, کم از کم یہ ہارٹ اٹیک کو تو کسی حد تک روکا جا سکتا تھا. آزاد کشمیر میں یہ بات درست ہے کہ پاکستان میں جن چیزوں کو بین کیا جاتا ہے, پنجاب میں جن چیزوں پر پابندی لگائی جاتی ہے, وہ تمام چیزیں وہاں سے سارا خام مال اٹھا کے آزاد کشمیر میں بھیج دیا جاتا ہے. 2 نمبر گھی یہاں پہ آپ کو ہوتا ہے, پاپڑ 2 نمبر, چاول, ہر چیز, ایون دن کے یہاں پہ جو صابن جو کپڑے اور منہ دھونے والا ہوتا ہے وہ بھی 2 نمبر, اور خاص کر جو بالوں کے شیمپو, کس چیز کا آپ نام لیں گے کہ جو 2 نمبر نہیں ہوتی. آپ مارکیٹ میں ثابت ہلدی خریدیں, ثابت مرچ خریدیں, ثابت نمک خریدیں تو وہ آپ کو مہنگا ملے گا, اور پسی ہوئی ہلدی, پسا ہوا نمک اور پسا ہوا جو مرچ ہے جب آپ کو وہ سستی ملتی ہے تو آپ کو سوچنا چاہیے کہ اس کی پسائی کی قیمت کدھر گئی, اس کی ویسٹیج کدھر گئی, اس کی باقی چیزیں کدھر گئی. اگر اس کے باقی اخراجات نہیں ہوئے تو پھر وہ کیوں نہیں ہوئے, اور اگر ہوئے تو اس کا مطلب ہے کہ اس کے اندر ملاوٹ ہے. مارکیٹ میں ہر چیز آپ کو ایک نہیں 10 قسم کی جو ہے وہ وہاں پہ دستیاب ہے, اور ہر آدمی ایک مارکا لگا رہا ہوتا ہے. 5 روپے کی نسوار کے اوپر بھی لکھا ہوتا ہے کہ نکالوں سے ہوشیار رہیں, اور اصل میں وہ انہی نکالوں نے جو ہے وہ بنائی ہوئی ہوتی ہے. تو لوگوں کی صحت کے ساتھ ایک کھلواڑ کیا جاتا تھا. البتہ یہ ہے کہ آزاد کشمیر کی جو اپنی زرعی پیداوار ہے ان ساری چیزوں میں وہ نہ ہونے کے برابر ہے. یہ ساری چیزیں جو ہے پنجاب سے آتی ہیں, کے پی کے سے آتی ہیں. تو اب فوڈ ٹیسٹنگ لیب جو ہے وہ قائم ہو چکی ہے. تو اس میں سب سے بڑا مسئلہ یہاں پہ دودھ کا ہے کہ دودھ اتنا ناقص ملتا ہے کہ سپریم کورٹ نے بھی اس کے اوپر بہت متعدد بار فیصلے لیے, ہائی کورٹ نے ان کا بڑا اس کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی, لیکن پھر بھی یہ 2 نمبر دودھ جو ہے یہ لوگ اس کے تک کنٹرول نہیں ہو سکا. شہروں کو چھوڑ دیں, آپ کئی علاقوں میں اگر چلے جائیں تو وہاں تو یہ جو آپ کے کولڈ ڈرنکس ہیں, جو آئس کریمز مل رہی ہیں, خاص کر بچوں کے جتنی بھی چیزیں یہاں مارکیٹ میں آ رہی ہیں, آلو کے جو چپس یہ بنا کے دے رہے ہیں وہ بھی 2 نمبر دے رہے ہیں. تو ظاہر ہے وہ جو اس کے کھانے سے جو بچے بیمار ہو رہے ہیں, ان کی صحت خراب ہو رہی ہے, ان کو جو جسمانی کمزوری ہو رہی ہے اس کی کوئی مثال ہی نہیں ملتی. تو حکومت نے یہ ایک اچھا کام کیا ہے کہ مختلف جگہوں کے اوپر, اور اس میں بڑے پڑھے لکھے بچے اور بچیاں انہوں نے نوجوان رکھے ہیں جو ایم فل اور پی ایچ ڈی ہے. تو وہ انشاءاللہ امید ہے کہ آزاد کشمیر میں یہ جو 2 نمبر مال سپلائی ہوتا ہے اس میں کمی آئے گی, اور جب یہ 2 نمبر مال آپ کا بند ہو جائے گا تو اس سے یقیناً لوگوں کی صحت کے مسائل بہتر ہوں گے, اور آپ کو مطلب زیادہ سے زیادہ ہاسپٹل بنانے کی بجائے اور زیادہ سے زیادہ میڈیسن کمپنیاں لگانے کی بجائے آپ کو فوڈ ٹیسٹنگ لیب ہونی چاہیے تھی. اگر آپ فوڈ بہتر استعمال کریں گے تو بے شمار بیماریاں آپ کے قریب سے نہیں گزریں گی. سردار صاحب یہ بتائیے گا کہ جو وزیر اعظم صاحب نے چند دن پہلے جو آپ کا حلف لیا, 9 منتخب آپ وائس چیئرمین بنے پریس فاؤنڈیشن میں, تو اس میں وزیر اعظم صاحب نے بڑا دبنگ قسم کا خطاب کیا, اور ان کا یہ کہنا تھا کہ جو فیک نیوز ہیں, غیر رجسٹر سوشل میڈیا چینل جو بنائے گئے ہیں, ان پر بھی شدید انہوں نے تنقید کی ہے. اور اس حوالے سے آپ کیا کی رائے ہے کہ کیا جو وزیر اعظم صاحب نے تقریر کی ہے ان چیزوں کے اوپر, یہ تو کافی عرصے سے ہم سن رہے ہیں کہ آزاد کشمیر میں فیک نیوز چلتی ہے, سوشل میڈیا غیر رجسٹر جو ہے نا وہ جو چل رہا ہے اس کے خلاف کارروائی کی جائے گی, لیکن کارروائی کوئی بھی نہیں ہوتی. اس مطلب پھر وزیر اعظم صاحب نے کوئی عزم کیا, کیا کہتے ہیں آپ اس بارے میں؟ دیکھیں, جو فیک نیوز ہے یہ مسئلہ صرف آزاد کشمیر نہیں ہے, یہ پورے پاکستان کا مسئلہ ہے. اور کچھ عرصہ پہلے آرمی چیف نے جب 5 فروری کو مظفر آباد یہاں ہمارے شہر اور اس میں کچھ جرنلسٹ بھی تھے, ان کے ساتھ جب بات چیت کی تھی تو اس میں انہوں نے واضح کیا تھا کہ ہمارا جو ایک بے شمار ایک دشمن ملک تو کلیئر ہے, لیکن اور بھی بے شمار ایسے ممالک ہیں جو فیک نیوز کے ذریعے اور سوشل میڈیا کے اوپر وہ آپ کا جو کلچر ہے اس کو کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. پاکستان کے قیام کی جو بنیادی وجہ تھی, یہ بنیادی نظریے اور عقیدے کو چھیڑ رہے ہیں, اور ہمارا جو نوجوان ہے وہ بڑے آرام سے ان کی طرف جو ہے وہ راغب ہو رہا ہے. دوسری بات جو پرائم منسٹر نے کی وہ یہ ہے کہ جو سوشل میڈیا چینلز ہیں یہاں پہ بنائے جا رہے ہیں, قائم کیے جا رہے ہیں آزاد کشمیر کے اندر, غیر رجسٹرڈ ہیں,
ये तो जाहिद साहब, मैंने अपनी जो मेरी स्पीच थी, मैंने उसमें भी एक गुजारिश की थी आजाद कश्मीर के अवाम से, पाकिस्तान के अवाम से, कि सोशल मीडिया को इंटरटेनमेंट के लिए आप जरूर इस्तेमाल करें, लेकिन सोशल मीडिया को इस तरह के चैनल्स को मालूमात का ओरिजिनल जरिया मत समझे। सोशल मीडिया के ऊपर हमारे बहुत सारे जो जर्नलिस्ट हैं, जिनके पास किसी न किसी अखबार का, किसी चैनल का तजर्बा मौजूद है वहां पे काम करने का, लेकिन उन लोगों को भी चैनल ने करंट रिपोर्टिंग के लिए रखा हुआ है। उन लोगों से माहिराना राय कभी भी चैनल नहीं लेता, कि कोई भी चैनल उनसे तबसरा नहीं लेता किसी न्यूज के ऊपर, क्योंकि चैनल ये समझते हैं या अखबारात ये समझते हैं कि ये लोग जो देखते हैं वो तो रिपोर्ट कर सकते हैं, मगर तबसरा करने के काबिल ये नहीं है। वो लोग अपने जो है वो बड़े मुदब्बर और यूट्यूब चैनल्स के ऊपर और सोशल मीडिया चैनल्स के ऊपर ऐसे ऐसे भाषण दे रहे होते हैं, ऐसी ऐसी गुफ्तगू कर रहे होते हैं, ऐसे ऐसे मशवरे कर रहे होते हैं कि इंसान हैरान होता है कि कानून के ऊपर वो शख्स बात कर रहा होता है जिसकी अपनी क्वालिफिकेशन शायद मैट्रिक भी जो है वो नहीं होती। तो फिर जब कानून समझाने वाले जो है वो मुंशी जो है वो अगर एडवोकेट को बताएगा कि उसने कोर्ट में बहस क्या करनी है, तो उसका नतीजा फिर जो फैसला आएगा वो कभी भी उस क्लाइंट की हक में नहीं होगा। तो यहाँ पे आजाद कश्मीर में एक बड़ा आपको मैं इंकशाफ करूं कि एक ग्रुप है जो ग्रीन टूरिज्म के लिए सरगर्म है। वो ये चाहता है कि वो किसी तरह आजाद कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में वो ठेके ले और आजाद कश्मीर के जो बहुत सारे बिजनेस है उनके ऊपर वो कब्जा करें। रियल एस्टेट के कुछ लोग हैं, वो आजाद कश्मीर में मुख्तलिफ जगहों के ऊपर कुछ चैनल के जरिए मीडिया को कवर करने की कोशिश कर रहे हैं, और प्लान ये है कि एक मीडिया हाउसेज मुख्तलिफ बनाए जाए सोशल मीडिया के, और उन हाउसेज लिए आप वकला को एंगेज करें, ब्यूरोक्रेट्स को एंगेज करें, दीगर जो बोलने वाले लोग हैं उनको एंगेज करें, उनको कुछ पैसे भी दें, और उनको इस तरीके से एंगेज कर लिया जाए कि किसी वक्त में जब ये सोशल मीडिया के ऊपर आने वाले जो लोग हैं ये एहतजाज न कर सके, या वो अपने बयानिए को आस्ता आस्ता इतना अच्छा कर दे कि लोग उसको सच समझना शुरू करें, और एट द एंड फिर वो यहाँ पे जो बड़े बड़े आपकी जो आपकी जितनी मालियां हैं, जो आपकी बैकें वगैरह होती थी, जो सब्जादार हैं, आपके जो जंगलात हैं, वहां पे वो गेस्ट हाउस, रेस्ट हाउस और अपनी मर्जी की चीजें कायम करके आजाद कश्मीर का जो कल्चर है इसको तब्दील कर सके। और मैं ये बात कहने में कोई वो नहीं महसूस करूंगा कि बाद ऐसे यहाँ पे चैनल या बाद ऐसे हाउसेज भी कायम किए जा सकते हैं जिनके पीछे इंडियन फंडिंग हो और किसी को पता भी नहीं लगेगा, क्योंकि जब एक चैनल कोई बनाएगा, एक हाउसेज जो है हर आदमी जो है वो उसको बनाना शुरू कर देगा और गवर्नमेंट इसको देखेगी नहीं, तो फिर ये बेशुमार चैनल इस तरह के फिर जिसका दिल चाहेगा वो बनाता जाएगा। और अगर इंडियन फंडिंग से कोई चैनल यहाँ पे स्टार्ट हो जाते हैं आजाद कश्मीर के अंदर, तो फिर आप आजाद कश्मीर और बलोचिस्तान में ज्यादा फर्क नहीं कर सकेंगे। इसलिए हम ये कहते हैं कि सोशल मीडिया के ऊपर जो भी रजिस्टर्ड अदारे हैं, जिनके ऊपर लोगों का ट्रस्ट है, जिनसे पूछा जा सकता है, कम से कम लोगों को उसके ऊपर एतमाद करना चाहिए। और खासकर हमारे जो हुकूमती अदारे, जो हमारी वुज़रा हैं, जो हमारे ब्यूरोक्रेट हैं, इनको हर दावत में नहीं चले जाना चाहिए। इनको कम से कम अपने स्टैंडर्ड का और जो ओरिजिनल मेयार है उसका ख्याल रखना चाहिए। एक सोशल मीडिया चैनल जाहिद साहब मैं गुमनाम तरीके से कायम कर लेता हूँ और उस पे आके कमिश्नर, आईजी और उसके बाद चीफ सेक्रेटरी और वुज़रा अपने बयान देना शुरू कर देते हैं। कल अगर मेरा एजेंडा कुछ और निकले उसमें से, तो फिर उसके बाद मुझे बताएं कि वो कहाँ से मतलब लोग तो उसके ऊपर यकीन करेंगे कि जी इस चैनल के ऊपर तो फला लोग बात करते हैं। इसलिए गवर्नमेंट को भी कोई पॉलिसी बनानी चाहिए, और जो रजिस्टर्ड अदारे हैं, या कम से कम हमने ये फैसला किया था कि जो डिक्लेरेशन जिन अदारों के पास है वो अगर अपने अखबार का या उसका चैनल बनाते हैं तो उसके साथ आप जरूर चलें, लेकिन उसके जो मालिक और वारिस है उसको क्लियर होना चाहिए, सामने होना चाहिए, और उसका एजेंडा सामने होना चाहिए। ये गुमनाम हाउसेज कायम करके आजाद कश्मीर के अंदर पैसा लगा के कुछ लोगों का जमीर खरीद के जो करने की कोशिश की जा रही है, मेरा ख्याल है ये आजाद कश्मीर के लिए और नजरिए के लिए एक तबाही का बायस बनेगा। अच्छा सरदार साहब, आखिर में ये बताइएगा कि जो वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने प्रेस फाउंडेशन के मेम्बरान के लिए जो इस दुनिया में नहीं रहते हैं उनके लिए उन्होंने 10 लाख रुपए का जो है ना वो आपसे कहा है कि उन मेम्बरान के फैमिलीज़ को, वर्षा को 10 लाख रुपया दिया जाए। ये तो वो हो गया कि जो लोग मर जाते हैं। अब ऑल कश्मीर न्यूज़पेपर सोसाइटी का जब मैं सदर था तो हमने जिंदू के लिए भी 3% देने का ऐलान किया था, और 5 साल हो गए हैं तो बेशुमार लोग जो है ना वो AKNS के फंड से फैज़याब भी हुए हैं। उस वक्त तो आप वाइस चेयरमैन थे,
اور اس کے بعد پھر ابرار حیدر صاحب بنے، لیکن وہ ہمارے جو اے کے این ایس کے جو ممبرز رہ گئے تھے وہ لوگ جو جینون صحافی بھی ہیں، ان کے اپنے ادارے بھی ہیں، یہ کہا گیا تھا کہ ان کو ایک پریس فاؤنڈیشن کا ممبر بنایا جائے، لیکن پیسے تو ہم دے رہے ہیں لیکن ابھی ممبرشپ نہیں ہوئی ہے۔ تو کیا کہتے ہیں اس بارے میں بطور وائس چیئرمین پریس فاؤنڈیشن؟ بالکل بالکل زید صاحب، میرا جو ایگریمنٹ ہوا ہے اس دور میں، وہ ہم اس اپنے ایگریمنٹ کے اوپر قائم ہیں۔ اسی ایگریمنٹ کے تحت یہ پیسہ جو ہے اے کے پریس فاؤنڈیشن کو آ رہا ہے۔ پرائم منسٹر نے جو اس کی گرانٹ میں اضافہ کیا ہے، وہ پرائم منسٹر نے پورا ریکارڈ دیکھنے کے بعد، پوری بریفنگ لینے کے بعد، اور صرف میرے سے نہیں، جو ڈفرینٹ ہیں، جو ڈفرینٹ سیکٹریز ہیں، جو چیئرمین ہیں، مطلب انہوں نے ساری چیز دیکھنے کے بعد اس میں اضافہ کیا، اور ان کی تقریر کا یہ حصہ تھا کہ پریس فاؤنڈیشن کو جو فنڈ میں دے رہا ہوں، مجھے یقین ہے کہ یہ جائز خرچ ہوگا اور یہ ناجائز خرچ نہیں ہوگا۔ میں آج ہی سے یہ بات یقین سے کہہ سکتا ہوں۔ ایک دوسرا، جو آپ لوگوں کا جو کٹوتی کی جا رہی ہے 3% جو سیس ہے، اس سے فاؤنڈیشن میں ایک جان پڑی ہے، لیکن میں آپ کو یہ کلیئر کرتا ہوں کہ 2-2.5 سال پہلے میں سارا ریکارڈ آپ کو پرووائڈ کر سکتا ہوں کہ وہ جو ایگریمنٹ ہمارے درمیان ہوا، اداروں کے درمیان یہ ایگریمنٹ ہوتا ہے، اس وقت آپ صدر تھے، آج آپ صدر نہیں ہیں، آج صدر کوئی اور ہے، جنرل سیکرٹری کوئی اور ہے، اس وقت میں وائس چیئرمین تھا، بعد میں کوئی اور آیا، عہدیدار بدلتے رہتے ہیں، ادارے قائم رہتے ہیں، لیکن اس ایکٹ کو کسی نے ہاتھ نہیں لگایا۔ اور ابھی پرائم منسٹر صاحب سے ہماری بات ہوئی ہے، انہوں نے برملا یہ کہا ہے، دو ٹوک الفاظ میں کہہ دیا سیکٹری انفارمیشن کو بھی اور دیگر اداروں کو بھی کہ آپ امیڈیٹلی اس ایکٹ کو لے کے آئیں، جو آپ نے اس میں ترامیم کرانی ہے حکومت وہ کر کے دینے کے لیے تیار ہے، اور اے کے این ایس کو جو ایگریمنٹ ہے ان کے ساتھ اس کو پورا کیا جائے۔ اس کے بعد جو اے کے این ایس کے سارے لوگ ہیں وہ یقیناً اس کا جو ہے حصہ ہوں گے۔ اور لیکن ایک بات میری آپ گزارش سن لیں کہ آزاد کشمیر کے اندر یہ 60-65 اخبارات نہیں ہیں، اور یہ بے شمار آپ لوگ جو ہے وہ ڈمی اداروں کو ساتھ لے کے چل رہے ہیں۔ آپ کے بہت سارے ایسے ہیں زاہد صاحب کہ ان کا پیج 2 اور بیک پیج جو ہے وہ سیم ہوتا ہے، 80% نیوز ان کی سیم ہوتی ہے، ایک ہی کمپیوٹر آپریٹر جو ہے وہ 10 بار تیار کر رہا ہوتا ہے۔ آپ لوگ تھوڑی سی مہربانی کریں کہ یہ ان ڈیویز کو بیچ میں سے نکالیں، ان لوگوں کو آپ رپورٹر رکھ لیں اپنے ساتھ، تھوڑی ہے مالک بننا جو بندہ مالک بننے کی صلاحیت یا اہلیت نہیں رکھتا۔ تو تھوڑا سا آپ لوگ بھی مہربانی کریں، تھوڑا سا اس جو مالکان ہیں ان میں بہت اچھے اچھے لوگ شامل ہیں، مثلا آپ ہیں اس میں، عامر محبوب صاحب ہیں، اکرم شاہ صاحب ہیں، اس کے ساتھ وہ جاوید چودھری صاحب ہیں، اور بڑے بڑے لوگ اسلام آباد میں موجود ہیں، اسلام آباد میں بڑے نام موجود ہیں، میرپور میں موجود ہیں، راولہ کوٹ میں موجود ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے آپ کے اسلام آباد میں، ظفر آباد میں اور میرپور میں بہت سارے ڈمی اخبارات ہیں۔ آپ اگر ان ڈمی اخبارات کو نکال دیں گے تو یقیناً بہتری ہوگی، ورنہ کل پھر آپ کو ایک گلہ آئے گا، کیونکہ فاؤنڈیشن میں جب آپ کو ممبرشپ دی جائے گی تو وہ پھر سکروٹنی شروع ہوگی، اور اس سکروٹنی کے اندر اگر فاؤنڈیشن نے کسی کو نکالا تو پھر یہ مالکان کے لیے کوئی مناسب بات نہیں ہوگی کہ فاؤنڈیشن کے ذمہ دار جو ہے وہ آپ کا تعین کریں۔ آپ بڑے لوگ ہیں، اسپیشل اسٹیٹس آپ کو دیا جا رہا ہے، آپ کو تایاد کارڈ دیا جا رہا ہے، تو اس کے لیے آپ اپنے جو ڈمیز ہیں ان کو سائڈ کریں۔ یہ پورے پاکستان کا مسئلہ ہے، بلکہ پوری دنیا کا مسئلہ ہے، لیکن جتنے ڈمی اخبارات پاکستان میں اتنے شاید پوری دنیا میں کہیں نہ ہو۔ بہت شکریہ سردار صاحب، اس حوالے سے ہم آپ کے ساتھ میٹنگ بھی کریں گے۔ بہت شکریہ آپ کشمیر ایکسپریس ڈیجیٹل میں تشریف لائے۔ سردار ذوالفقار علی وائس چیئرمین پریس فاؤنڈیشن ہمارے ساتھ لائن پر موجود تھے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق صاحب پہلے سے زیادہ پرعزم اور مطمئن نظر آتے ہیں، اور آزاد کشمیر میں ترقیاتی کاموں کے حوالے سے اور عوام کو ریلیف دینے کے لیے وہ پرعزم ہیں۔ کشمیر ایکسپریس ڈیجیٹل سے زاہد تبسم کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔